बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कतरे के गौहर होने तक क्या गुजरेगी। इस्लामाबाद के नुमाइंदे खुसूसी की एक खबर। रोजनामा उम्मत 21 जून के मुताबिक हिंदुस्तान और पाकिस्तान के खारजा सेक्रेटरी के दरमियान मुज़ाकरात का आगाज पाकिस्तानी सेक्रेटरी ने एक मिसरे से किया। देखें क्या गुजरे है कतरे पे गौहर होने तक। सेक्रेटरी साहब ने यकीनन इस मिसरे को बहुत वाज़ेह मफहूम में इस्तेमाल किया होगा, यानी मतलूब हासिल होते होते खुदा जाने कितने हादसा दरमियान में आएंगे। यानी अंग्रेजी की एक मिसल के मुताबिक चाय की प्याली और होंठ के दरमियान में किसी भी हादसे का इम्कान जब तक चाय पी न ली जाए मौजूद रहता है। मुमकिन है होंठ तक आते आते हाथ से प्याली फिसल कर सारी चाय गिर जाए, या मुमकिन है प्याली ही टूट जाए, वगैरह वगैरह। लेकिन मेरी फितरत कुछ ऐसी है कि मैं सीधी सादी बात के इर्द गिर्द भी दूर दराज कार ख्यालात और तस्वुरात के ताने बाने बुनता रहता हूँ। चुनांचे मैंने जब इस मिसरे पर गौर किया तो मुझे इसके सियाक व सबाक में, इसके मुज़मरात में हिंदू और मुस्लिम फिक्र अमल की पूरी तारीख नजर आई। पहले आप एक रिवायती परिंदे का जिक्र सुनिए जिसे उर्दू में कुकुनस कहते हैं। कदीम दास्तानों के मुताबिक ये परिंदा अरब के सहारा में रहता है। इसकी चोंच में गालबन 500 सुराख होते हैं। हर फोनिक सुराख से वो मौसीकी की नई धुन निकालता है। साल भर इसे गाता रहता है। दूसरे साल दूसरी धुन, तीसरे साल तीसरी धुन। कहा जाता है कि एक बार शैतान ने कुकुनस को गाते हुए सुना तो उसने उसकी तमाम धुनों पर महारत हासिल कर ली और फिर इसे पूरी दुनिया में फैला दिया। ये इब्तिदा थी दुनिया में मौसीकी की। बहरहाल जब कुकुनस अपनी उम्र के आखिरी साल पर पहुंचता है तो वो अपना आखिरी राग गाता है जिसे दीपक राग कहते हैं। कहते हैं इस राग को छेड़ने से पहले स्वान सॉन्ग अपने इर्द गिर्द बहुत सी लकड़ियां इकट्ठी करता है, उनका ढेर बनाता है, फिर उस ढेर पर बैठकर दीपक राग यानी अपना आखिरी गाना गाता है जिसे कुकुनस राग भी कहते हैं। इस राग के गाते गाते लकड़ियों में आग लग जाती है और इसके शोलों में कुकुनस खुद भी जलकर भस्म हो जाता है। खुदसोजी करने वाले कुकुनस की राख उस वक्त तक वहां पड़ी रहती है जब तक मौसम बहार की एक खास बारिश नहीं बरसती जिसे अब्र नेसा कहते हैं। कहा जाता है कि इस बारिश का कोई कतरा अगर बांस की जड़ में गिर जाए तो एक दवा हंसलोचन बन जाता है, सांप के मुंह में गिर जाए तो जहर बन जाता है, कोकोनस की राख पर गिर जाए तो एक दूसरा कोकोनस जन्म लेता है, अगर वो समंदर में तैरने वाली सीपी सदफ के मुंह में गिर जाए तो मोती बन जाता है। इसी आखिरी बात के लिए गालिब ने कहा है, दाम हर मौज में है हल्के सदका में नहंग, देखें क्या गुजरे है कतरे पे गौहर होने तक। यानी घड़ियाल अपने मुंह खोले समुंदर में इस तरह तैर रहे हैं कि उन्होंने हर मौज के गिर्द अपने मुंह का एक जाल बना रखा है। जाहिर है जब अब्र नैसा बरसेगा तो समुंदर में गिरने वाले हर कतरे के लिए जरूरी नहीं कि वो सदफ ही में गिरे, वो किसी घड़ियाल के मुंह में गिरकर बेकार भी जा सकता है, या समुंदर में किसी खाली जगह गिरकर और कतरा कतरे में मिलकर खुद भी समुंदर बन सकता है। मोती तो सिर्फ वही कतरा बनेगा जो इन तमाम रुकावटों को उबूर करके किसी सदफ में गिरेगा। ये बात जहन में रखिए कि हर समावी मजहब की तरह इस्लाम में भी जिंदगी की तश्कील कुछ इस तरह से होती है कि हर इंसान अपना अलहदा वजूद लेकर पैदा होता है, अपनी पूरी जिंदगी अच्छे और बुरे आमाल के साथ गुजारता है, फिर वक्त मुकर्ररा पर अपना आमाल नामा लेकर रुखसत हो जाता है। इसके बाद दुनिया से अमलन उसका कोई ताल्लुक नहीं रहता। उसे जो भी जजा या सजा मिलती है वो सब अगली दुनिया में मिलेगी। इसके बरक्स हिंदू फलसफा हयात के मुताबिक कोई रूह हमेशा के लिए दुनिया से रुखसत नहीं होती, बल्कि हम जिसे मरते हुए देखते हैं वो अगला जन्म लेकर फिर वापस आ जाता है। अगरचे आम इंसानों के दिमागों पर ऐसा पर्दा पड़ा रहता है कि उन्हें अपने पिछले जन्म की कोई बात याद नहीं रहती, लेकिन कुछ महापुरुष ऐसे भी होते हैं
جو اپنی ریاست کے ذریعے راز معلوم کر لیتے ہیں۔ کاش میرے کالم میں اتنی جگہ ہوتی کہ میں آپ کو اوغان کی وہ کہانی تفصیل سے سنا سکتا کہ کس طرح ایک پنڈت نے اپنے مرنے سے پہلے اپنی وصیت نما خواہش کو دھات کی ایک پلیٹ پر کندہ کروا کر الہ آباد میں گنگا جمنا کے سنگم پر دفن کروایا کہ مرنے کے بعد وہ اگلا جنم کسی راجا کی حیثیت سے لے اور اسے یہ بات یاد رہے تاکہ وہ بعد میں وہاں جا کر کھدائی کروا کے وہ پلیٹ برآمد کروائے اور لوگوں کو فلسفہ تناسخ کی حقانیت کا یقین دلا دے۔ چنانچہ جس روز وہ برہمن مرا اسی روز مغل بادشاہ ہمایوں کے گھر ایک بچے نے جنم لیا جو بڑا ہو کر اکبر اعظم بنا۔ سنگم کی کھدائی کروا کے اس نے وہ پلیٹ برآمد کروائی۔ اب ان متضاد فلسفوں کا نتیجہ دیکھیے کہ مسلمانوں میں کوئی شخص اپنے کسی پیشرو کے علمی کاموں سے استفادہ تو کر سکتا ہے، لیکن چونکہ وہ شخص خود اپنے پیشرو کا الگ جنم نہیں ہوتا، لہذا دونوں کی تعلیمات بھی الگ الگ ہوں گی۔ اس کے برعکس اوغان کے فلسفے میں تو بات یہی ہے کہ جانے والا جا نہیں چکتا بلکہ اگلے جنم میں آ کر لاشعوری طور پر اپنی ہی تعلیمات کو خود ہی پھیلاتا رہتا ہے۔ وضاحت کی خاطر مدبرین کی مثال لیجئے۔ مسلمانوں میں ابن خلدون، نظام الملک طوسی جیسے مدبر پیدا ہوئے اور طرز جہاں بانی کے اصول بتا کر چلے گئے، لیکن اس کے برعکس ہندو مدبر چانکیا ہے کہ وہ جا کر ہی نہیں چکتا۔ اس نے دھوکے اور منافقت کے جو اسباق اپنے حکمرانوں کو پڑھا دیے، چانکیا کا جنم لینے والا ہر مدبر وہی سبق دہراتا رہتا ہے۔ ان کے ہاں افت گزر کوئی چیز نہیں۔ ان کی تعلیم یہ ہے کہ برساتی بھیڑیے کی طرح اپنے دماغ کو ہر آن بیدار رکھو اور جو ہی موقع ملے اپنے پڑوسی پر جھپٹ پڑو۔ گرگ بارہ دیدہ کی تلمی یہ ہے کہ جنگل میں جب بارش ہوتی ہے تو تمام بھیڑیے اکٹھے ہو کر کسی درخت کے نیچے پناہ لے لیتے ہیں۔ بعض اوقات بارش کا یہ سلسلہ رکے بغیر ہفتوں جاری رہتا ہے۔ ظاہر ہے اس عالم میں بھیڑیوں کو شکار نہیں ملتا، وہ بھوکے کھڑے رہتے ہیں، لیکن بیدار دماغ کے ساتھ۔ چنانچہ جو ہی کسی بھیڑیے پر نقاہت طاری ہوتی ہے، اس کے بغل والا بھیڑیا اس پر جھپٹ پڑتا ہے اور پھر سارے بھیڑیے مل کر اسے چٹ کر جاتے ہیں۔ اس طرح جو بھیڑیا جتنی زیادہ بارشیں درخت کے نیچے گزار کر زندہ سلامت باہر آتا ہے، وہ اتنا ہی بڑا گرگ بارہ دیدہ کہلاتا ہے، یعنی بارش دیکھے ہوئے بھیڑیا بن کر ابھرتا ہے۔ پاکستانی سیکریٹری صاحب ہندو فلسفہ حیات کا مطالعہ تو اس وقت کر ہی رہے ہوں گے جب مسلمانوں نے پہلا قدم ہندوستان میں رکھا تھا۔ بہرحال وہ باتیں تو پرانی ہیں، لیکن قیام پاکستان کے وقت کشمیر، حیدرآباد، جوناگڑھ، پھر 1965 میں مغربی پاکستان اور 1971 میں مشرقی پاکستان کے واقعات تو ان کی نظروں کے سامنے سے گزرے ہوں گے۔ چانکیا کے اثرات دیکھ لیجئے۔ آپ کے بڑے بڑے وزراء بلکہ وزیر اعظم بھی حساس فہرستیں چانکیا کے چیلوں کی خدمت میں پیش کر کے ان کی خوشنودی حاصل کرتے رہتے ہیں۔ یاد رکھیے، چانکیا مرا نہیں ہے، چانکیا آج بھی زندہ ہے۔ اس بات کو علامہ اقبال نے یوں کہا ہے کہ بدل کے بھیس پھر آتے ہیں ہر زمانے میں، اگرچہ پیر ہے آدم، جواں ہے لات و منات۔ اب یہ پاکستانی سیکریٹری صاحب کا کام ہے کہ وہ چانکیا کے چیلوں کی تعلیمات کو پہچانیں، دھوکہ نہ کھائیں، ابر نیسا کے قطروں کو خالی سمندر اور گھڑیال کے منہ سے اس طرح بچائیں کہ وہ صدف میں گر کر موتی بن سکیں۔ نیت پاک تو خاتمہ بالخیر۔ پہلا حصہ ختم ہوا۔ اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔